अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान की सियासी फ़िज़ा के हवाले से वक्तन फ़वक्तन हम अपनी गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश करते रहते हैं। नाजरीन, अपोजिशन की सियासी जमातों की जानिब से गुज़श्ता 3.5 सालों से जो दावे किए जा रहे हैं उनका हमने हमेशा मंतकी दलाइल के साथ ताक़ुब और इस्तिरदाद किया है और आज तक अल्हम्दुलिल्लाह जो तनख्वाहदार सहाफ़ी हैं उनकी एक भी पेशगोई आज तक दुरुस्त साबित नहीं हो सकी है। चुनाचे तहरीक अदम एतमाद को लेकर जो एक प्रोपेगंडा किया जा रहा है और जो एक मुबालगा आराई और एग्जिजरेशन से काम लिया जा रहा है, वो उसके बारे में जो हमने तज्ज़िये किए अभी तक वो दुरुस्त साबित हुए हैं। अब नाजरीन, चौधरी बरादरान के बारे में यकीनन आप जानते हैं कि उनका हकीकी जो सियासी मकरूह किरदार है वो इन दिनों में देखने को मिला है। मैं तो खैर रोज़ अव्वल से इस बात का कायल था कि चौधरी बरादरान के बारे में जो ये एक इमेज बनाया गया है कि वो बहुत ज़्यादा रवादारी का मुजाहरा करते हैं, बहुत ज़्यादा मेहमान नवाज हैं, तो भाई वो उन लोगों को खाने खिलाते हैं, खालिस घी में बनी हुई जो है ना मुर्गियाँ खिलाते हैं जो सहाफ़ी होते हैं और जो ऐन वक्त पे फेक प्रोपेगंडा करने के लिए उनके काम आते हैं। खैर, अभी चौधरी बरादरान के रोल के बारे में आपके इल्म में आ चुका है कि वो डबल गेम खेल रहे हैं। कभी कभार एक ऐसा बयान दे देते हैं कि जिससे तासुर जाता है कि शायद वो अपोजिशन को प्रेशराइज करना चाहते हैं, ब्लैकमेल करना चाहते हैं, और फिर अगले लम्हे अगले दिन उनका एक ऐसा बयान सामने आ जाता है जिससे तासुर मिलता है कि वो हुकूमत को ब्लैकमेल करना चाहते हैं। उनका मतमाए नज़र सिर्फ और सिर्फ ये है कि उन्हें वजारत आला की पेशकश सबसे पहले कौन करता है और कौन उस पर रजामंद होता है। आया अपोजिशन रजामंद होती है या हुकूमत रजामंद होती है? उनका पूरे का पूरा जोर इस बात पे लगा हुआ है। चुनाचे नाजरीन, मैं ये भी बता दूं कि चौधरी बरादरान जो है वो आसिफ अली जरदारी साहब के माजी में और अभी भी जो है वो उनके खास रहमो करम पे हैं और चौधरी बरादरान को आसिफ जरदारी साहब ज़ाती तौर पे पसंद करते हैं। अब आप मुलाहिजा कर लीजिए कि बेनज़ीर भुट्टो की जब वफ़ात हुई थी दिसंबर 2007 में, तो उसमें नाम था चौधरी बरादरान का भी उसमें नाम था। लेकिन जब आसिफ अली जरदारी साहब आए तो उन्होंने जो है ना वो शख्स जिन पे बेनज़ीर के कत्ल का इल्ज़ाम था, सही था या गलत था आई डोंट नो, लेकिन वो तो एक अलग बहस है, लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब जब सदर मुमलिकत बने तो परवेज़ इलाही साहब को या चौधरी बरादरान के लिए डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का ओहदा खुसूसी तौर पे क्रिएट किया गया। ये तो एक तमहीद थी, एक इंट्रोडक्शन था। अब नाजरीन, कप्तान का एक खिलाड़ी असद कैसर साहब, कुछ दिन पहले आपको खबरें मिली होगी, टिकर्स भी चले होंगे कि असद कैसर और मुनस इलाही के दरमियान राबता हुआ है और मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से तबादला ख्याल हुआ है। तो उस टेलीफोनिक गुफ्तगू में डेफिनेटली असद कैसर साहब ने वैसे गप्पे शप्पे तो नहीं लगानी थी ना, कि ऐसे ही गप्पे शप्पे उनको याद आ गई कि बस जी मुनस इलाही साहब से चलें बात कर लेते हैं, मैं फारिग बैठा हूँ। नहीं, ये जो तहरीक अदम एतमाद के हवाले से उनके कंट्रडिक्टरी मुतजाद बयानात आ रहे हैं, तो डेफिनेटली उस हवाले से जो है असद कैसर साहब ने उनके साथ राब्ता किया। तो उसके बाद फिर हुआ क्या, मुनस इलाही ने इशारों और किनायों में ऐसी बात पहुंचा दी कि बड़ा अजीब बात थी। और उसने ये कहा कि जनाब असद कैसर साहब, देखें आप हमें कुछ बड़ा ऑफर करें, कुछ बड़ा ऑफर करेंगे तो बात बनेगी ना, कुछ बड़ा ऑफर करेंगे तो ये सूरत हाल ख़त्म होगी ना, कुछ बड़ा ऑफर करेंगे तो उसके बाद जो है ये मामलात सुलझेंगे ना, ऐसे तो बातों से तो नहीं होते ना। आप बड़ा ऑफर अगर कुछ नहीं करेंगे तो यूँ समझ लें कि हम फिर आपके हाथों से निकल रहे हैं, हम फिर जा रहे हैं। ये मुनस इलाही ने असद कैसर साहब से कहा। व्हाट डज दैट मीन? यानी इनडायरेक्टली वो यही कहना चाह रहे थे कि वज़ीर आला बना दें, मेरे अब्बा जी को वज़ीर आला बना दें, भाई परवेज़ इलाही को वज़ीर आला बना दें। बड़ा ऑफर से क्या मुराद है? मुनस इलाही वज़ीर बना हुआ है भाई। टोटल जो है नेशनल असम्बली में इनकी 5 नशिस्तें हैं और 2 वज़ीर हैं,
طارق بشیر چیمہ اور منصر الہی 10 نشستیں ہیں ان کی پنجاب اسمبلی میں، اور پھر جو ہے وہ اسپیکر بنے ہوئے ہیں، تو اور کتنی بڑی آفر کریں؟ تو اس کا مطلب یہ بلیک میلنگ تھی۔ یہی آڈیو پھر ڈیفینیٹلی کپتان کے کھلاڑی نے عمران خان صاحب کو پہنچائی، تو عمران خان صاحب کو ڈیفینیٹلی افسوس ہوا کہ دیکھیں 5 MNAs ہیں اور 2 وزارتیں دی ہوئی ہیں، اس کے باوجود بھی یہ چیزیں کر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد ناظرین یہ بھی بتا دوں کہ یہ آڈیو نواز شریف تک بھی جو ہے نا نواز شریف تک بھی پہنچی۔ نواز شریف نے آصف زرداری صاحب کو بھیجی، مولانا صاحب کو بھیجی، کیونکہ آصف زرداری صاحب بہت زیادہ وکالت کر رہے ہیں آج کل چودھری برادران کی، اور وزارت اعلیٰ کی پیشکش بھی سب سے پہلے آصف زرداری نے جب ملاقات کی تھی چودھری برادران کے ساتھ، انہوں نے ہی پیشکش کی تھی کہ آپ کو وزیر اعلیٰ بنا لیتے ہیں۔ تو نواز شریف صاحب نے ان کو بھیجی اور کہا کہ دیکھ لیں جی آپ بڑی وکالت کرتے ہیں ان لوگوں کی، تو یہ اس طرح کبھی ہمیں کبھی انہیں بلیک میل کر رہے ہیں وزارت اعلیٰ کے لیے۔ ان کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے۔ تو اس سے سب حیران رہ گئے، آصف زرداری بھی حیران رہ گیا، مولانا بھی حیران رہ گئے، اور نواز شریف صاحب نے تو خیر پہلے ہی مجھے یہ کنفرم خبر ہے کہ انکار کیا ہے کہ بھائی چودھری برادران کو میں وزیر اعلیٰ نہیں بناؤں گا، میں کیوں اپنے مورچے میں اپنے دشمنوں کو بٹا دوں کہ آپ میرے علاقے کی حفاظت کریں، اپنے مورچے میں اپنے دشمنوں کو، ہاں 1 مہینے کے لیے اگر وہ وزیر اعلیٰ بننا چاہتے ہیں 1-2 مہینوں کے لیے، دیٹس اٹ، اس کے علاوہ 1.5 سال پرویز الہی ان ایکسیپٹیبل، یہ نواز شریف صاحب کے الفاظ تھے۔ تو خیر اب اس پہ آصف زرداری اور مولانا صاحب کا اور نواز شریف صاحب کا حیران ہونا اس آڈیو پہ یہ تو بنتا اس لیے بھی نہیں ہے کہ سب اپنے اقتدار کے لیے لگے ہوئے ہیں بھائی، سب اپنے اقتدار کے لیے لگے ہوئے ہیں، تو چودھری برادران بھی اپنے اقتدار کے لیے لگے ہوئے ہیں، لیکن ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب بھی حیران ہوئے، اور اسد کیسر صاحب جو کپتان کا کھلاڑی ہے انہوں نے یہ مارکا خیر سر کر لیا ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں، اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ حکومت کو سب کچھ پتہ ہے بھائی، حکومت کو انٹیلیجنس ایجنسیز رپورٹ کر رہی ہیں، جو ان کے رابطے ہو رہے ہیں وہ بھی ٹریس آؤٹ ہو رہے ہیں، اور وہ بھی جو ہے نا حکومت کو رپورٹ کر رہے ہیں، عمران خان صاحب کو رپورٹ کر رہے ہیں۔ اور عمران خان صاحب نے اپنے رہنماؤں سے جو خطاب کیا ہے، جو باتیں کی ہیں ایک میٹنگ میں، اس میں یہ بھی کہا ہے کہ ڈونٹ وری، یہ جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے اس حوالے سے کوئی پریشان ہونے کی جو ہے نا وہ پینک کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ We have our own plan, we have our own strategy، ہماری اپنی حکمت عملی ہے، پلان ہے، وقت آنے پہ یہ سب کچھ جو ہے ہم افشا کر دیں گے، کرنے دیں ان کو یہ جتنا پروپیگنڈا کر سکتے ہیں۔ لیکن بہرحال چودھری برادران تھینک یو سو مچ کہ آپ نے رواداری کا لبادہ اوڑھ کے کس طرح جو ہے اپنا ایک سافٹ امیج ابھارنے کی کوشش کی ہے۔ اور میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، میں کیونکہ میڈیا میں 10-12 سال رہا ہوں، میری کافی ملاقاتیں رہی ہیں کہ کس طرح لوگ وہاں پہ آتے ہیں، کس طرح کی خاطر تواضع یہ کرتے ہیں، ناٹ ان اے رانگ سینس، میں غلط سینس میں نہیں کہہ رہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کھانا پینا اور پیسے اور وہ چیزیں کس طرح دیتے ہیں، ان چیزوں کا تو میں ذاتی طور پہ گواہ ہوں، اپنی آنکھوں سے یہ چیزیں میں دیکھ چکا ہوں، تو مجھے کسی سے سرٹیفکیٹ لینے کی یا پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے الحمدللہ۔ تو سردست ناظرین میں ان چیزوں پہ اتفاق کرتا ہوں، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔